की नाकाम कोशिश नवंबर और दिसंबर 1969 में हुई, जब 500 लोगों के एक मुसल्ला ग्रुप ने अल सऊद फैमिली को हटाने के लिए मक्का में मस्जिदुल हराम पे हमला कर दिया था। हमला आवरों का दावा था कि मेहदी इस दुनिया में ज़हूर पजीर हो चुके हैं और इस वक्त उनके साथ हैं। मेहदी होने का दावा करने वाले शख्स का नाम मोहम्मद अब्दुल्ला अल कहतानी था और उसने मुसलमानों को अपनी अतात करने का कहा। तकरीबन 2 हफ्ते तक सऊदी स्पेशल फोर्सेस ने पाकिस्तानी SSG कमांडोज के साथ मिलकर इन हमला आवरों का मुकाबला किया और मस्जिदुल हराम पे से इनका कब्ज़ा ख़त्म करवाया। दोस्तों, इस हमला आवर ग्रुप का सरबराह और इसका मास्टरमाइंड जहमान अल उतैबी था, जो कि नजद के एक बहुत ताकतवर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। उसने अपने बहनोई मोहम्मद अब्दुल्ला अल कहतानी को मेहदी करार दे दिया था और कहा कि क़यामत से कुछ साल पहले मेहदी का ज़हूर हो चुका है। इन लोगों ने मस्जिदुल हराम और खाना काबा पे हमले का दिन भी इस्लामिक कैलेंडर का पहला दिन चुना। अल उतैबी, जो कि इस ग्रुप का सरबराह था, एक मशहूर इंसान था। उसके दादा इब्न सऊद के बहुत करीबी साथियों में माने जाते थे। अल उतैबी एक आलिम भी था और सऊदी नेशनल गार्ड्स में खिदमत भी अंजाम दे चुका था। अल उतैबी शेख अब्दुल अजीज़ अल बाज़, जो कि सऊदी अरब के ग्रैंड मुफ्ती थे, का स्टूडेंट भी रह चुका था। लेकिन बाद में अल उतैबी शेख अब्दुल अजीज़ अल बाज़ के ही खिलाफ हो गया। अल उतैबी का कहना था सऊदी अरब से गैर मुस्लिमों को बेदखल कर दिया जाए, टीवी देखने पे पाबंदी लगा दी जाए, और उसका सबसे बड़ा मुतालबा ये था कि सऊदी अरब की हुक्मरान फैमिली अल सऊद फौरी तौर पे सऊदी किंगडम से अलहदा हो जाए। अल उतैबी और उसका बहनोई अब्दुल्ला अल कहतानी पहली बार एक जेल में मिले थे। अल उतैबी ने अल कहतानी को कहा कि उसका अल्लाह की तरफ से एक ख़ास नज़र अता हुई है, जिससे उसको पता चला है कि तुम ही दरअसल मेहदी हो, जिसका मुसलमानों को इंतज़ार है। अल कहतानी ने उसकी ये बात मान ली, हालांकि वो ख़ुद इस बारे में कुछ नहीं जानता था। बाद में उसने अल उतैबी की बहन से शादी भी कर ली। जेल में ही दोनों ने अल सऊद को हटाने का मंसूबा बनाया। जेल से निकल के इन्होंने लोगों को अपनी तरफ राग़िब करना शुरू कर दिया। मेहदी होने का दावा करने वाले अल कहतानी और अल उतैबी की बातों में बहुत से लोग आ गए। अल उतैबी पहले ही एक आलिम दीन था और एक ताकतवर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था, तो देखते ही देखते उन्होंने बहुत से लोगों को इकट्ठा कर लिया। इन लोगों में काफ़ी अमीर लोग भी मौजूद थे। अल उतैबी, जो कि नेशनल गार्ड में रह चुका था, उसने नेशनल गार्ड के ही बहुत से लोगों को इकट्ठा कर लिया, जो कि हथियार चलाना बखूबी जानते थे और उनको हथियार फराहम कर सकते थे। नेशनल गार्ड के इन लोगों ने हमले से 1 हफ्ते पहले मस्जिदुल हराम के कंपाउंड में हथियार, बॉम्ब्स और गैस मास्क जैसी चीज़ें छुपाना शुरू कर दी। मस्जिदुल हराम के नीचे बहुत छोटे छोटे से ज़ेरे ज़मीन कमरे बने हुए हैं। इन नेशनल गार्ड्स के लिए वहाँ हथियार वगैरह छुपाना बेहद आसान था। आखिर वो दिन भी आ गया जब इन हमला आवरों ने अपने मंसूबे पे अमल करना था। 20 नवंबर 1969 की सुबह मुहर्रम के महीने में, जब मस्जिदुल हराम के इमाम शेख मोहम्मद अल सुबैल तकरीबन 50,000 लोगों को नमाज पढ़ाने की तैयारी कर रहे थे, तो तकरीबन सुबह के 5 बजे इन हमला आवरों ने तमाम दरवाज़ों को चेन से बंद कर दिया और 2 पुलिस वालों को मौके पर ही कत्ल कर दिया। वो पुलिस वाले गैर मुसल्लह थे। ये हमला आवर तादाद में तकरीबन 400 से 500 के करीब थे। इन हमला आवरों में औरतें और बच्चे भी शामिल थे। दोस्तों, उस वक्त मस्जिदुल हराम में
کچھ رینوویشن کا کام بھی چل رہا تھا اور وہاں کچھ ورکرز کام کر رہے تھے۔ اس سے پہلے یہ حملہ آور فون لائنز کٹ کر دیتے، انہی میں سے ایک ورکر نے فون پہ اطلاع دی کہ یہاں حملہ ہو چکا ہے۔ حملہ آوروں نے زیادہ تر نمازیوں کو باہر نکال دیا اور کچھ کو اپنے پاس یرغمال بنا لیا۔ ان کے پاس ہتھیار کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ اس کے علاوہ ان کے پاس گیس ماسک اور بامز بھی موجود تھے جو پہلے سے ہی مسجد کے کمپاؤنڈ میں چھپا دیے گئے تھے۔ مسجد کے باہر لوگوں کو کچھ پتہ نہ تھا کہ اندر کتنے لوگ یرغمال بنے ہوئے ہیں اور کتنے حملہ آور موجود ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر داخلہ پرنس نائف بن عبدالعزیز کو جب اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے فوری طور پہ سعودی سیکیورٹی فورسز کو مسجد کی طرف بھیجا۔ دوستو، تقریباً 100 کے قریب سیکیورٹی آفیسرز نے ان حملہ آوروں سے مقابلہ کیا لیکن ناکام ہو کے واپس لوٹنا پڑا۔ حملہ آوروں نے بہت سے لوگوں کو یرغمال بنا لیا تھا اور پھر ان کے ساتھ عورتیں اور بچے بھی موجود تھے، تو فورسز کو ہر قدم پھونک پھونک کے رکھنا پڑنا تھا۔ اس کے علاوہ فورسز کو مسجد الحرام کی حرمت کا بھی خیال رکھنا تھا۔ سعودی وزیر داخلہ نے فرانس کی اسپیشل فورس سے رابطہ کیا اور فرانس سے بھی 4 اسپیشل آفیسر جو کہ ایسی سچویشن کو ہینڈل کرنے کے ماہر تھے سعودی عرب پہنچ گئے۔ دوستو، ان دنوں سعودی عرب اور فرانس کی انٹیلیجنس کے درمیان ایک خاص کانٹیکٹ تھا، اسی لیے فرانس فوری طور پہ سعودی عرب کی مدد کرنے کے لیے راضی ہو گیا۔ اس کے بعد سعودی حکومت نے پاکستان کی آرمی سے بھی رابطہ کیا اور ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ دوستو، پاکستان آرمی کی اسپیشل فورسز یونٹ نے فوری طور پہ تقریباً 50 SSG کمانڈوز کو فوری طور پہ سعودی عرب بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ حملہ آور مسجد کے لاؤڈ سپیکر سے اپنی ڈیمانڈز کا اعلان کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب فوری طور پہ مغربی ملکوں کو تیل کی فراہمی بند کرے اور تمام غیر ملکی سفیروں کو سعودی عرب سے بے دخل کر دیا جائے۔ سعودی حکومت اور فورسز نے فیصلہ کیا کہ کیونکہ حملہ آور مسجد الحرام میں موجود ہیں تو ان کو بہت ہی محتاط ہونا پڑے گا اور مسجد کی حرمت کا خیال کرنا پڑے گا۔ اب حملہ آوروں میں اور فورسز کے درمیان مقابلہ شروع ہو چکا تھا۔ عینی شاہدین کا کہنا تھا کہ اصل آپریشن پاکستانی SSG کمانڈوز نے مکمل کیا اور انہوں نے ہی حملہ آوروں کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ دوستو، یہ لڑائی تقریباً 2 ہفتے تک چلی۔ فورسز کو ہر قدم پھونک پھونک کر اٹھانا پڑا تھا۔ مسجد کی حرمت، اندر موجود یرغمال ہوئے لوگ اور حملہ آوروں میں شامل عورتوں اور بچوں کا خیال ان کے ذہن میں تھا۔ اس لڑائی کے دوران تقریباً مرنے والوں کی تعداد 255 ہو گئی تھی اور تقریباً 560 لوگ زخمی ہوئے۔ ان میں عام لوگ، فورسز اور وہ حملہ آور شامل تھے۔ آخرکار 2 ہفتے کے بعد فورسز نے مسجد الحرام سے ان حملہ آوروں کو خالی کرا دیا۔ اس حملے کا سن کے پوری مسلم دنیا میں غم و غصہ چھا گیا تھا۔ مہدی ہونے کا دعویٰ کرنے والا القحطانی اس لڑائی میں مارا گیا تھا، لیکن ان حملہ آوروں کا ماسٹر مائنڈ اور سربراہ الجہیمان اپنے دوسرے ساتھیوں سمیت پکڑا گیا اور بعد میں اس کا اور دوسرے حملے آوروں کا سر قلم کر دیے گئے۔ دوستو، اسی حملے کی وجہ سے تاریخ میں پہلی دفعہ مسجد الحرام میں اذان نہیں دی گئی تھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ایسی معلومات سے بھرپور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس واقعے کے متعلق اپنے کامنٹس بھی دیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ بائے۔